दो अमल बताऊंगा, ये अमल करते हुए अवल आखिर 3 बार दरूद पाक। एक बार सिर्फ सूरत वज़्ज़ुहा, और सूरत वज़्ज़ुहा में 9 काफ है और हर काफ पे ऊपर 9 बार या गैब से अल्लाह की मदद आई। जो भी मसला है, यकीन जानी चंद मिनट लगते हैं। जो शख्स ये चाहता है कि कभी उसका मैदा खराब ना हो, मेरा एक टोटका आजमा। 2 अमल बताऊंगा। एक वो अमल जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता, एक वो अमल जिनको कुरान पढ़ना आता है। आप कुरान पाक की सूरत वज़्ज़ुहा उठाएं, 30वें पारे में देख के पढ़ें। सूरत वज़्ज़ुहा पढ़ते हुए, ये अमल करते हुए अवल आखिर 3 बार दरूद पाक, अवल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ें। और 3 बार दरूद पाक के साथ अवल आखिर एक बार सिर्फ सूरत वज़्ज़ुहा पढ़नी, एक बार सिर्फ सूरत वज़्ज़ुहा पढ़नी, एक बार। और सूरत वज़्ज़ुहा में 9 काफ है और हर काफ पे ऊपर 9 बार या करीम पढ़ना है, पर पढ़ना ध्यान से, तवज्जो से, तलब से, अपने मकासद, अपनी मुश्किलात, अपने मसाइल, अपनी उलझने, अपनी परेशानियां, उसका तसव्वुर करके। और तसव्वुर बहुत सख्त हो, इधर उधर कोई तवज्जो ना हो। बस अल्लाह को ना ये तवज्जो का होना बहुत पसंद है। 2 चीजों का होना अल्लाह को पसंद है, एक यकीन, एक तवज्जो। मैंने अपने शेख से पूछा, हजरत कोई मुझे इसमें आजम फरमाए। फरमाए यकीन आजम इसमें आजम है, एक यकीन और दूसरा पूरी तवज्जो। एक बार सूरत वज़्ज़ुहा पढ़ें, इसके 9 काफ, हर काफ पे 9 बार या करीम पढ़ें, या करीम, या करीम, या, इस कैफियत के साथ, दर्द, गम, तलब, तड़प, जज्बे के साथ, इस कैफियत के साथ या करीम पढ़ें, इस कैफियत के साथ। जब इस कैफियत के साथ या करीम पढ़ेंगे, फिर गैब से अल्लाह की मदद आई। जो भी मसला है, यकीन जानी चंद मिनट लगते हैं, चंद मिनट लगते हैं, ऐसे मसाइल हल होते हैं। मेरा तो मशवरा यह है, आप इसको चंद बार पढ़ लें, हर नमाज के बाद पढ़ लें, दिन में वक्फे वक्फे से पढ़ लें, मजबूरन सुबह शाम पढ़ लें, लेकिन मैं चाहूंगा कि इसको ज्यादा पढ़ें। चंद मिनट लगते हैं। अवल आखिर दरूद पाक, सूरत वज़्ज़ुहा और वज़्ज़ुहा के हर काफ पे 9 बार या करीम। बस ये तो कैश है, ऐसे भेजो और अल्लाह के खजानों से ये सूरत मनवा के लिए आती है। घरेलू उलझनों के लिए, जिंदगी के मसाइल के लिए, नाकामियों को दूर करने के लिए, गैब से फतूहात, बरक़ात और रहमतों, इज्जतों और वुसअतों के दरवाजे खुलवाने के लिए, रिश्ते, गम, औलाद, पता नहीं कौन से। अब जो बंदे कुरान पाक नहीं पढ़ सकते, वो सूरतें जो है वज़्ज़ुहा का जिक्र करते हुए, तसव्वुर करते हुए मुसलसल या करीम पढ़े, या करीम, या करीम, या करीम, और पढ़े दिल की गहराइयों से, और पढ़े अंदर के दर्द से, या करीम, या करीम, या करीम। बस ये चीज आपको इंशाअल्लाह तरक्की, कामयाबी, इज्जत, वुसअत, रहमत, बरकत अता फरमाएगी। वो खुला या करीम पढ़ते रहे। बहुत बहुत कमाल अमल है और बहुत बहुत हैरत अंगेज बाबरकत अमल है। अच्छा, मैं एक टोटका ही बता दूं। जो ये शख्स ये चाहता है ना, जो शख्स ये चाहता है कि कभी उसका मैदा खराब ना हो, कभी थके नहीं, और लाइलाज बीमारियां अगर हैं, लाइलाज बीमारियां हैं तो वो खत्म हो जाए। मैं लाइलाज बीमारियों को कोई लिस्ट नहीं बताऊंगा, तो वो मेरा एक टोटका आजमा ले, बड़ा फायदा देगा। 2 चम्मच इसबगोल का छिलका, 1 चम्मच जैतून का तेल छोटा, और 1 चुटकी कलवंजी की मुंह में रख के पानी पी ले सुबह शाम। दुनिया की कोई लाइलाज बीमारी है जिसका तस्करा है या नहीं है, जिसका इलाज है या नहीं है, और जिसके बारे में आप कहते हैं कि ये तो अब नामुमकिन है, चंद दिन, चंद हफ्ते तो करके देख लीजिए। 2 चम्मच इसबगोल छिलका, 1 चम्मच जैतून का तेल और 1 चुटकी कलवंजी, सुबह शाम ले लीजिए। मैं फिर कह रहा हूं, बीमारी नहीं बताऊंगा, कितनी बताऊं। मैंने एक लफ्ज अर्ज कर दिया आपकी खिदमत में, ला इलाज बीमारियां, ला इलाज रोग, ला इलाज बीमारियां, ला इलाज रोग। आप अगर कोई और दवाएं खा रहे हैं तो खाते रहे, कोई हर्ज नहीं, लेकिन आप यकीन जानिए आपकी दवाएं छूट जाएंगी।
کچھ دنوں میں آپ کہیں گے ان دواؤں کی ضرورت نہیں، یہ کر لیجیے، اور والضحیٰ کے عمل کو انشاءاللہ نہیں چھوڑیں گے اور اس پہ بہت توجہ دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ اپکری میوزیم ہے، میری اپکری بلڈنگ کے اوپر ایک ہال ہے، چھوٹا سا ہے، تو جگہ یہ چونکہ تھوڑی ہے، اس میں چمڑے کے برتن بھی ہیں، اس میں پیتل کے، تانبے کے، کانسی کے، ہر چیز کے اس میں، اور پرانی چیزیں بہت زیادہ، چھوٹی بڑی۔ اچھا، اونٹ کی ہڈیوں کے حوالے سے سامنے ہڈیاں دیکھ رہا ہوں میں، یہ کن کی ہیں؟ خالی اونٹ کی ہڈیاں ہیں یا کوئی اور بھی؟ صرف اونٹ کی ہڈیاں ہیں، اور اونٹ کی یہ دیکھیں نا، اونٹ کی کھوپڑیاں پڑی ہیں۔ اچھا، یہ کھوپڑی ہیں اونٹ کی پوری، یہ کھوپڑی، یہ کھوپڑی، یہ کھوپڑی، یہ 1 2 3 4 5 6 7 بہت زیادہ وہ پڑی ہیں کھوپڑیاں۔ اس میں کوئی حکمت بھی بیان؟ اونٹ کی جو ہڈی ہے یہ جادو کا علاج ہے، نظر بد کا علاج ہے، اور اونٹ کی ہڈی سے جادو جنات نہیں ہوتی ہے، یہ میں نہیں کہتا، یہ ہماری تاریخ کی کتابوں میں، روحانیت کی کتابوں میں یہ باقاعدہ بہت زیادہ اس کے حوالے بھی ہیں اور اس کی تاریخ بھی ہے۔ اچھا قبلہ، میں میوزیم پہ نظر گئی ہے، وہاں پہ موٹر سائیکل کھڑی ہوئی ہے، کوئی یاماہا کی ہے، تو وہ میں چاہ رہا ہوں ذرا وہ بھی ساتھ ساتھ ایک جو نا مجھے پڑا یہاں پر وہ ایک کوئی ویسپا ہے کیا؟ میں چاہ رہا ہوں کہ ذرا اس کی کوئی جو ہے تاریخ آپ سے پوچھی جائے کہ یہ جو ہے نا پرانے چیزیں، چونکہ مجھے شوق ہے پرانی چیزیں جمع کرنے کا، تو اس کا دور ہی ختم ہو گیا، تو جن چیزوں کا دور ختم ہو جاتا ہے تو میری کوشش ہوتی ہے میں ان کو جمع کرتا رہوں۔ یہ کتنا سال لگا آپ کو یہ ساری چیزیں جمع کرنے میں، اور یہ اس کو بنانے کا خیال کیسے آیا؟ میں سے عرض کیا نا کہ میرا یہ پرانا شعبہ ہے، اور پرانا مجھے یہ چیز ورثے میں بھی ملی ہے، والدین کی طرف سے بھی۔ مٹی کے برتن بھی ماشاءاللہ دیکھنے کو مجھے نظر آ رہے ہیں، مٹی کے برتن، چرخہ جو ہے یہ جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ اسے چرخہ ہی کہتے ہیں۔ جی ہاں، پرانا چرخہ ہے، صوفی اس کا صوفی اکرام بڑا ذکر کرتے ہیں۔ یہ پرانا حقہ ہے، اچھا، بہت پرانی، بہت اس سے بھی پرانی چیزیں ہیں جو ہمارے پاس ہی ہیں، کیونکہ جگہ نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں اونٹ کی کھال بالوں کا بنا ہوا ہے۔ اچھا، یہ قالین، جی قالین جو دری ہے، دری، یہ اونٹ کی بالوں کی ہے۔ یہ دیکھیں نا، اونٹ کے بالوں کا قدیم کمبل یہ لکھا ہوا ہے، اونٹ کے بالوں کا قدیم کمبل، یہ اصلی چیتے کی کھال ہے، اصلی چیتا ہے، اس کو محفوظ کیا ہوا ہے، اسٹف کیا ہوا ہے۔ یہ جو سامنے برتن لگے ہوئے ہیں جی، قبلہ، اس کی کیا؟ یہ تاریخ کے پرانے وہ برتن ہیں جو ہم استعمال کرتے تھے جب تانبا، کانسی، پیتل استعمال کرتے تھے، بے اولادیاں نہیں تھیں، بیماریاں نہیں تھیں، بڑھاپے نہیں تھے، اور چال میں لڑکڑاہٹ نہیں تھی، لا علاج بیماریاں نہیں تھیں۔ جب یہ برتن ہم نے استعمال کرنے چھوڑ دیے تو ہم بیماریاں، پریشانیوں میں مبتلا ہو گئے۔ ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ یونیک پرانی چیزیں جی، جو جس طرح ٹیپ ریکارڈر ہے، ریڈیو ہے، پھر یہاں پہ ٹائپ رائٹر ہے، یہ ایک خاص ہی چیزیں، اور پھر شہداء کی تصویریں جو ہیں، یہ آپ کی ایک محبت پاک فوج سے، شہداء سے، ذرا میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی جو ہے نا لوگوں کو نظر آئے کہ یہ خالی روحانیت کے ساتھ ساتھ جو ہے جس طرح آپ کی ایک محبت ہے اپنے میرے وطن سے، مجھے محبت ہے وطن کے ورثے سے، تو یہ چیزیں اس لیے میں نے سنبھال کے رکھی۔ یہ دیکھیں نا، یہ شہداء کی کیپ ہے، یہ ان کی پانی پینے کی بوتل ہے۔